बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको एप6 ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। हमारा दर्जा है अव्वल तसोम और मैं जमात दोम की मौलमा हूँ। हफ्ता है हमारा 13वां। टेक्स्ट बुक है हमारी उर्दू की दरसी किताब, जिससे कि आप ये तस्वीर देख सकते हैं। सफ़ा नंबर है 47 ता 48। बाब यूनिट या सबक नंबर है 6। सबक मौजू है हमारा सबक मीठी ईद प्रोजेक्ट। दस्तयाब ज़राए हैं कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल और दरसी किताब। सबक का तारुफ या सबक का ख़ुलासा है मीठी ईद ईद उल फ़ित्र को कहते हैं। मीठी ईद ईद उल फ़ित्र को कहते हैं, जो कि हम मुसलमानों को रमज़ान के पूरे महीने के रोज़े रखने के बाद अल्लाह ताला ने इनाम के तौर पर दी है। खुशी के मौके पर हमें गरीबों को भी शामिल करना चाहिए। ये था हमारे सबक का ख़ुलासा। आज की अच्छी बात, हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। हमें आपस में अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने ख़ानदान वालों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। जैसा कि ये तस्वीर से भी ज़ाहिर है कि लोग मिलजुल के एक जगह जमा हैं और खा पी रहे हैं। आज हम उर्दू क़वाइद का काम करेंगे, जिसमें हम प्रोजेक्ट का काम करेंगे। उन्वान है हमारा मेरा ईद का लिबास। प्रोजेक्ट का उन्वान है मेरा ईद का लिबास। तदरीसी मकसद है हमारा तलबा अपने ईद के लिबास से मुताल्लिक़ 5 से 8 जुमले तहरीर करेंगे। आपने अपने लिबास के बारे में लिखना है 5 से 8 जुमले। मयार कामयाबी है हमारा तख्लीक़ी सलाहियतों की नशोनुमा होगी। प्रोजेक्ट है मेरा ईद का लिबास। बच्चे अपने ईद के लिबास से मुताल्लिक़ 5 से 8 जुमले लिखेंगे। उसके लिए हमारे पास ज़राए हैं प्रोजेक्ट बनाने के लिए चार्ट पेपर की। जैसे कि आप तस्वीर देख सकते हैं चार्ट पेपर की। A4 शीट, ये देखिए A4 शीट पे भी काम कर सकते हैं या चार्ट पेपर पे भी काम कर सकते हैं। फोमिक शीट, ये देखें फोमिक शीट दिख रही है आपको। ये ग्लिटर शीट भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें आप लिबास बनाने के लिए, उसमें कोई भी डिज़ाइन डालने के लिए ये पेंसिल, रबर, रंगदार कलर या रंगदार पेंसिलें, मार्कर, स्केल। अब हम तरीक़ेकार बताएंगे कि आपने किस तरीक़े से आपने अपना ईद के लिबास का प्रोजेक्ट बनाना है। एक चार्ट पेपर, A4 शीट या फोमिक शीट लें। इन तीनों में से आप कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं। चार्ट पर सबसे पहले मार्कर से प्रोजेक्ट का नाम मेरा ईद का लिबास तहरीर करें। मार्कर पे सबसे पहले क्या करना है, आपने प्रोजेक्ट का नाम जो कि है मेरा ईद का लिबास तहरीर करना है। तीसरा काम आपने करना है, चार्ट के किनारों पर लाइन लगाएं या हाशिया लगाएं। आपने बॉर्डर बनाना है चारों तरफ, जैसा कि ये भी आप बॉर्डर देख सकते हैं। इस तरह आपने हाशिया लगाना है, बॉर्डर बनाना है किसी भी रंग का, किसी भी मार्कर से या पेंसिल से। अपने दरसी किताब में तस्वीर को देखें और गुज़िश्ता ईद को जहन में लाएं। अपनी दरसी किताब में चंद तस्वीर देखें और गुज़िश्ता ईद जो गुज़र चुकी है ईद, उसको जहन में लाएं। आपके ईद का लिबास किस रंग का था, तस्वीर बनाएं और सफाई से रंग भरें। जिस रंग का आपका ईद का लिबास था वही रंग आपने भरना है। नंबर 5, रंग सफाई से करें और कोशिश करें कि रंग लाइन से बाहर ना जाएं। आपने रंग बहुत सफाई से भरने और लाइन से बाहर नहीं जाने देना चाहिए। जितना खूबसूरत आपका लिबास था, आपने तस्वीर भी उतनी ही खूबसूरत बनानी है। छठा पॉइंट है, A4 शीट पर अपने ईद के लिबास के मतलब 5 से 7 जुमले तहरीर करने हैं। आपने लिखने हैं 5 से 7 जुमले और चार्ट पेपर पर लिबास की तस्वीर बनानी है। आपने A4 शीट पर क्या करना है, अपने लिबास के बारे में कि वो कैसा है, किस रंग का है, पूरी तफसीलात बतानी है 5 से 7 जुमलों में। और अपने लिबास की तस्वीर किस पर बनानी है, चार्ट पेपर पे, जो कि आपका प्रोजेक्ट है। अब मैं आपको तरीक़ेकार बताती हूँ कि तरीक़ेकार क्या है बनाने का लिबास। ये देखें, जैसे कि आप ये तस्वीर देख सकते हैं कि बहुत सफाई के साथ ये बनाया जा रहा है। लेकिन आपने जब बनाना है तो यहाँ चार्ट पेपर पे आपने क्या लिखना है, मेरा ईद का लिबास, प्रोजेक्ट का नाम। और आपने हाशिया भी बनाना है यहाँ।
یہ دیکھیں یہاں تو بارڈر تھا اس لیے انہوں نے بارڈر نہیں بنایا، لیکن آپ نے بارڈر بنانا ہے، حاشیہ لگانا ہے ارد گرد۔ یہ دیکھیں کتنی صفائی سے بنا رہے ہیں۔ دیکھیں پیارے بچوں، ان کو تو ڈرائنگ کے ایکسپرٹ ہیں، یہ ڈرائنگ میں ماہر ہیں، اس لیے جو ہے کسی بھی اسکیل کا استعمال نہیں کر رہے، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی کوئی لائن بنانی ہے، چاہے وہ آستین کی ہو، چاہے وہ کالر کی ہو، کسی بھی چیز کی لائن جو بنانی ہے آپ نے کس کی مدد سے بنانی ہے؟ جی ہاں، اسکیل کی مدد سے بنانی ہے۔ ہاتھ سے آپ نے لائنیں نہیں بنانی، کیونکہ لائنیں ٹیڑھی ہوں گی تو آپ کا لباس خراب ہو جائے گا نا تصویر۔ یہ دیکھیں جس طرح کا بھی آپ کا لباس تھا، لڑکوں کا تو اکثر شلوار قمیض ہوتا ہے عید کا لباس، لڑکیوں کے ہاں اکثر فراک ہوتے ہیں، لیکن جو بھی لباس تھا آپ نے اس کو ذہن میں رکھنا ہے، یا تو آپ سامنے ہی رکھ لیے گا اس لباس کو اور اس کو دیکھ کے اپنا لباس کا ڈیزائن بنائیے گا۔ یہ ہے آپ کا پروجیکٹ۔ یہ دیکھیں ساری تفصیلات بتا رہے ہیں، کس طرح کا ڈیزائن ہے، کیا ہے، کتنی لائنیں ہیں۔ یہ دیکھیں فرل بھی بنائی ہوئی ہے۔ اب یہ دیکھیں بٹن بھی لگا رہے ہیں، آپ کے اگر فراک میں یا آپ کے لباس میں جو ہے بٹن لگے ہوئے ہیں، یا کوئی تصویر بنی ہے، یا کوئی اور خوبصورت چیز بنی ہے، تو آپ نے بھی لگانا ہے، اور اس میں بہت خوبصورتی سے صفائی سے رنگ بھرنا ہے، جس رنگ کا آپ کا عید کا لباس تھا۔ اب اپنے پروجیکٹ کے کام کو مندرجہ ذیل تحریری صورت میں پیش کریں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، برائے مہربانی اپنے پروجیکٹ کے کام کو مندرجہ ذیل تحریری صورت میں پیش کریں۔ ہفتہ نمبر میں نے آپ کو ابتدا میں بتایا تھا، ہفتہ نمبر ہے 13واں۔ مضمون کون سا ہے آپ کا؟ اردو۔ تاریخ، جس تاریخ کو آپ بنائیں گے وہ تاریخ آپ نے ڈالنی ہے۔ پروجیکٹ کا نام ہے آپ کا عید کا لباس۔ آپ کے پروجیکٹ کا نام کیا ہے؟ میرا عید کا لباس۔ اہم ذرائع، جو بھی آپ نے اہم ذرائع یوز کیے ہیں، آپ نے چارٹ پیپر یوز کیا ہے، آپ نے فومک شیٹ یوز کی ہے، استعمال کی ہے، یا آپ نے مارکر استعمال کیے ہیں، یا رنگ دار پینسل استعمال کی ہیں، آپ نے کیا اہم ذرائع ہیں آپ کے۔ پھر آپ نے بتانا ہے مرحلہ وار اقدامات۔ آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے کیا کیا، دوسرے نمبر پہ کیا کیا، تیسرے نمبر پہ کیا کیا۔ کیا آپ نے پہلے نمبر پہ تو ہم نے کیا کرنا تھا، ہم نے حاشیہ لگانا تھا، چارٹ پیپر کے چاروں طرف کیا کرنا تھا، حاشیہ لگانا تھا، اور اس پر کیا لکھنا تھا، پروجیکٹ کا نام میرا عید کا لباس۔ دوسرا مرحلہ کیا تھا، آپ نے اپنے لباس کی تصویر بنانی ہے۔ تیسرا مرحلہ، اس میں بہت خوبصورتی سے، بہت صفائی سے رنگ بھرنا ہے، اور پھر آپ نے بتانا ہے اس کا نتیجہ کیا نکلا، وہ کیا آپ کے بالکل لباس کی طرح تھا یا نہیں تھا، اور پروجیکٹ کی تصاویر بھی۔ اب آپ نے بتانا ہے کہ پروجیکٹ کی تیاری میں کس نے آپ کی مدد کی، کیا آپ کے والدین نے آپ کی مدد کی، آپ کے بڑے بھائی بہن نے آپ کی مدد کی، کس نے آپ کی مدد کی پروجیکٹ کی تیاری میں۔ اگلا آپ کا سوال ہے، آپ کو اپنے لباس کی تصویر بنا کر اور اس کے بارے میں لکھ کر کیسا لگا، آپ نے بتانا ہے۔ یہ آپ کے لیے پروجیکٹ بہت نیا اور دلچسپ ہے کہ آپ کو اپنے لباس جب آپ نے بنایا، اس میں رنگ بھرا، تو آپ کو کیسا محسوس ہوا، اس کے بارے میں بھی لکھ کے بتائیے۔ شکریہ، اور اسی کے ساتھ ایک چھوٹا سا پیغام کہ آپ نے مل جل کر ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے، اور بالخصوص اپنی خوشیوں میں دوسروں کا بھی خیال رکھنا ہے، اور دوسروں کو بھی اپنی خوشیوں میں شامل کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ شکریہ اور اللہ حافظ۔